एक आईनी इदारा जिसकी सारी ज़िम्मेदारी आईनी यही है कि वो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवाए, अगर उसके सामने ही फॉर्म 45 भी फॉर्ज किए जाए, फॉर्म 47 भी फॉर्ज किए जाए, वो न वहाँ ऑब्ज़र्वर भेज सके, न ख़ुद मॉनिटर कर सके, न इंडिपेंडेंट रिपोर्ट। जिस तरीके से रिपोर्ट पटन की आई है, जिसमें इस्लामाबाद के सारे तीनों कंस्टिट्यूंसी के बारे में पीटीआई की जीत का जिक्र किया है, अगर इस किस्म की रिपोर्टें आईं तो इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन की सारी क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो चुकी है। एक इदारे की हैसियत से, एक आईनी इदारे की हैसियत से, इसकी ज़िम्मेदारी की हैसियत से कि ये फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवा सके। खान साहब ने आज पहली मरतबा दुबई लीक्स पे अपने ख़यालात का इजहार किया है। खान साहब ने उस पर भी एक मुतालबा किया है, वो लोग जिनके नाम आए हैं, चाहे वो शहबाज शरीफ है, चाहे वो नवाज़ शरीफ या उनके बच्चे, उन सारे लोगों से हम मुतालबा करते हैं कि वो अपनी पूरी मनी ट्रेल दे दे, उन्होंने ये प्रॉपर्टी किस तरीके से ख़रीदी है। खान साहब का ख्याल है कि नेब का केस इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट चल रहा है, इस पर जल्द से जल्द इसकी हेयरिंग हो और इस पर फैसला आ जाए, क्योंकि उन लोगों ने ये पास करवाया था कानून कि 50 करोड़ से कम सिरे से नेब उसको दे ही नहीं सकता। इसलिए खान साहब का मुतालबा है कि उसकी लाइव स्ट्रीमिंग हो, पूरा पाकिस्तान देखे, उस केस का जल्द से जल्द फैसला हो, और मनी ये जो लीक्स हुई है दुबई लीक्स, इसमें जो लोग इन्वॉल्व है, जो अपना हिसाब नहीं दे सकते, इसकी भी मनी ट्रेल हो और सुप्रीम कोर्ट इस मैटर को भी बड़ी तफसील के साथ देखे। इसके साथ साथ ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान में वो माहौल हो जिसमें पाकिस्तानी शहरी अपनी मुल्क में इन्वेस्ट करे, जिस तरह बाकी मुल्क मालिक में लोग इन्वेस्ट करते हैं। खान साहब ने शहबाज शरीफ की एक बात पे तबसरा किया है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि इस मरतबा भी कौम कुर्बानी दें। खान साहब का मुतालबा है कि अब वक्त है, इस मरतबा शरीफ ख़ानदान, जरदारी लोग इस मरतबा वो कुर्बानी देंगे, वो अपने सारे जो जायदाद उन्होंने बनाए हैं वो आगे आएँ और वो उसका हिसाब दे दे कि उनके पास मनी ट्रेल उनका क्या था, और वो जितने भी इनकी इन्वेस्टमेंट है वो अपना हिसाब उनका दे। खान साहब ने जो पंजाब में हतक इज़्ज़त वाला कानून आ रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हम ऐलान करते हैं कि हम इस कानून को यकसर मुस्तरद करते हैं। पहले ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, इनकी कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है इसे कानून लाने के लिए। इस कानून के पीछे इन जो महरिकात है उसमें सबसे पहला महरिक यही है कि ये लोगों की ज़बान बंदी करे। वो लोग जो हक़ सामने लेके आना चाहते हैं, वो जो सच बोलना चाहते हैं, वो पूरी तफसील आगे लाना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि इनको भी बंद करें। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको ख़त्म करती है, रद्द करती है, मुस्तरद करती है इस कानून को। जी प्लीज़। गौर साहब, एक तो ये बताइएगा, मुल्तान में जो इलेक्शन हुआ है, आपका जो बयानिया है फॉर्म 47 का, क्या वो दफन नहीं हुआ कल जब आपका? देखिए, पूरा सवाल है जी, एक तो आपका कैंडिडेट आ रहा है वहाँ से, दूसरा ये बताइएगा कि गुज़श्ता समाज में पिछला भी बड़ी नाराज़ नज़र आई, बानी PTI से भी, अपने वकला से भी। क्या इशू था बीच में? क्या बाकी जो उन्होंने रीज़न्स दिए हैं कि पिछली समाज के, हमें तो लग रहा है वो इशू नहीं है, कोई और इशू है। एक तो ये बताएं। दूसरा कि जो आप दुबई लीग्स की बात करें उसमें PTI के कुछ लोगों के नाम आए हैं, उस पर क्या कमेंट है? देखिए, पहली बात तो जब आप नेशनल असम्बली की कंस्टिट्यूंसी NA 148 का तस्करा कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि हमने इसी का जिक्र किया खान साहब के साथ कि जो लोग कहते हैं हम जीत चुके थे, ये पहले दिन से कह रहे थे हमारे 30,000 की लीड होगी। ये बाय इलेक्शन है और ये तो चंद 100 वोटों से जीत चुके थे। और ये एक अजीब किस्म की ये कहते हैं कुदरत है कि ये आप कहते हैं उनके 2 भाई ऑलरेडी कौमी असम्बली में है, तीसरा भाई भी कौमी असम्बली में आ रहा है, चौथा भाई वो प्रोविंशियल असम्बली में मौजूद है। तो ये सारा के सारा सूर्य दुनिया ने देखा है। आपने वो जो कैंडिडेट है हमारा बैरिस्टर तैमूर मलिक, आपने उसको RO के दफ्तर में जाने की इजाज़त नहीं दी। आपने उनके सामने उनके जो रिज़ल्ट है, अगर ये क्लियर और ट्रांसपेरेंट था तो उनके सामने आपने रिज़ल्ट टैली नहीं किया, उनको कन्फ्रंट नहीं किया, उसकी प्रोविज़न। तो ये तो सारा कुछ लेके आए थे, तो इसलिए ये रिज़ल्ट तो हम कम्प्लीटली मुस्तरद करते हैं। ये जीते हुए नहीं है, ये हारे हुए हैं, इनको जितवाया गया। वही फॉर्म 45, 47 वाला मसला इन्होंने कराया था।
جہاں تک بی بی کا ہے تو بی بی صاحبہ کا اپنے وکلاء سے کوئی ناخوش نہیں ہے. انہوں نے ڈسٹرسٹ شو کیا تھا جج صاحب پہ، کیونکہ وہ پہلے جس طریقے سے تیزی سے کیس چلا رہے، رات کے وقت آپ کو نوٹس آ رہے ہیں، لاہور سے وکیلوں کو بلوایا جا رہا ہے اور کہتے ہیں کہ آپ صبح 8:30 بجے پہنچ جائیں. تو ہم کہتے ہیں باقی کیسز میں جس طریقے سے آج ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ٹریان کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کو ڈسمس کیا اور بہت اچھا کیا ہے، کیونکہ یہ پٹیشن ڈسمس ہو چکی تھی. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آزاد عدلیہ اگر انڈیپینڈنٹ مائی اپلائی کرے تو ہمیں ریلیف ملے گا. وہ کہنے کا مطلب صرف یہی تھا بی بی کا کہ ہمیں ڈسٹرس اس لیے ہے کہ آپ کیوں جلدی آپ کو اس کیس کو اس طریقے سے آپ لے کے جاتے ہیں. جہاں تیسرا کوشچن آپ کر رہے ہیں دبئی لیکس پہ، سو ہم ایک راستہ بوٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جن کے پاس کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ کی ہے، اگر وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور لا ایسا نہیں ہے کہ وہ آپ کو منع کرتا ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں، بٹ ہم یہ مطالبہ ضرور کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے نام آئیں وہ منی ٹریل ضرور دے دے اپنے پیسوں. کور صاحب یہ کہیے گا کہ آپ نے منی ٹریل کا ذکر کیا، شریف خاندان منی ٹریل دے، تمام کو منی ٹریل دے، کیا عمران خان اور ان کی بہنیں بھی اپنی منی ٹریل جو ہے وہ لائیں گے سامنے؟ اور یہ بتائیے گا کہ جب آپ کی حکومت بن رہی تھی تو جہازوں میں لوگوں کو بٹھا کے لایا جا رہا تھا، وہ پیسہ کہاں سے آ رہا تھا، کیا اس کا بھی ریکارڈ دیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک منی ٹریل کی بات ہے تو ہمارے خلاف ایسا کوئی کیس نہیں ہے جو ہم اس میں منی ٹریل نہ دے چکے ہو. اور خان صاحب کا جو کیس چلا تھا، ثاقب نثار نے اس کا فیصلہ کر لیا تھا، تو خان صاحب نے پوری منی ٹریل دے دی تھی اور ان کو کہا گیا تھا کہ پرانے ریکارڈ بھی لے کے آؤ کہ آپ نے پلاٹ کیسے، اپارٹمنٹ کیسے خریدا کیا، تو وہ سارا ریکارڈ ان کے سامنے آیا تھا. اس لیے ہم کہہ رہے جہاں تک آپ دیکھو پرانی باتیں کر رہے، میں آپ کو ایک چیز کا ضرور ذکر کروں گا. اگر کوئی بندہ اپنی مرضی سے کسی پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں شامل ہوتا ہے، یا وہ پہلے دن سے اپنے نامینیشن پیپر اس نے فائل کیے ہیں کہ میں انڈیپینڈنٹ کنٹیسٹ کروں گا، اور وہ انڈیپینڈنٹ کنٹیسٹ کر کے جیتتا ہے، وہ جیسے چاہے پارٹی کو جوائن کرے، اس کے پاس یہ رائٹ ہے. لیکن لوگوں سے پارٹی چھوڑوانا یا لوگوں سے پریس کانفرنس کروانا یہ غلط ہے، ہم اس کو وہ کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ ایک تو آپ نے احتجاجی تحریک کا اعلان کیا تھا، اس کے کچھ دن سے بھی آپ نے کی تھی، اس کے بعد کوئی ہمیں ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی. دیکھیں ہم نے دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ نے اپریل میں کہا خان صاحب اپریل میں رہا ہوں، پھر آپ نے کہا مئی میں رہا ہوں، اب تو مئی بھی جا رہا ہے، یہ بتائیے کب رہا ہو رہے ہیں؟ جہاں تک اس کا تعلق ہے، یہ جلسوں کا تعلق ہے، تو ہم شیڈول دے چکے ہیں اور ہم عدلیہ سے یہی مطالبہ ابھی بھی کر رہے ہیں کہ دیکھو جو لوگ ہیں، اگر آپ قانونی طور پہ جائیں اور کسی کو کہیں اور کورٹ میں جائیں اور جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے ان کو آپ کہیں کہ ہمیں پرمیشن دے دے، میں یہاں پیسفل اپنا جلسہ کرنا چاہتا ہوں، وہ نہیں دیتے تو ہم عدالت کے پاس گئے ہوئے ہیں اور ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اجازت دیں گے. اب ہم 8 جون کے لیے وہ اناؤنس کر چکے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اسلام آباد میں ہمارا جلسہ ہوگا اور بڑا جلسہ ہوگا اور پرامن جلسہ ہوگا. ہم اس کے لیے کورٹ ہی جائیں گے کہ ہمیں NOC مل جائے. فیصل آباد کا ہم کہہ رہے ہیں، گجرانوالہ کا ہم کہہ رہے تھے، کراچی میں کہہ رہے تھے، لاہور کے لیے کر رہے ہیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہمارے پاس وہ NOCs ہوں اور عدالت کے تھرو ہو تاکہ ہمیں مسائل نہ ہو. تو ہم تو کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ پروسیس ہمارا چلے گا. جہاں خان صاحب کا تعلق ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ عدلیہ کا ٹیسٹ ہے. عدلیہ جس طریقے سے آج ٹریان کا کیس کا فیصلہ ہوا ہے، جس میں جج صاحبان نے کہا یس یہ فیصلہ تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے اور بہت اچھا کیا ہے جہانگیری صاحب نے، تو انہوں نے اس قسم کا فیصلہ کیا اور ایسے ججمنٹس آنے چاہیے جو لوگ دیکھیں کہ واقعی انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہمیں عدالتوں سے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ جلد فیصلے کریں گے تو خان صاحب انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینے آؤٹ ہوں گے. تھینک یو جی.